अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये 13 सितंबर 2001 की बात है कि पाकिस्तान में अमरीकी सफ़ीर वेंडी चैम्बरलैन बग्गी में सवार होकर पाकिस्तानी सदर और आर्मी चीफ परवेज़ मुशर्रफ से मुलाकात करने पहुंची। उनके पास अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान के लिए 7 मुतालबात की फहरिस्त थी, जिसका लबे लुबाब ये था कि आप हमारे साथ हैं या खिलाफ। 9/11 को अभी सिर्फ 2 दिन गुजरे थे और अमेरिका ने अफ़गानिस्तान पर हमला करने का तहिया कर लिया था और इस सिलसिले में उसे पाकिस्तान की मदद दरकार थी, क्योंकि पाकिस्तान के बगैर ये काम नामुमकिन ना सही मुश्किल ज़रूर था। चैम्बरलैन अमरीकी सफारतखाने से ईवान सदर पहुंची। उनकी मुलाकात दरअसल पहले से तय थी, क्योंकि उन्होंने कुछ ही दिन कबल अमरीकी सफ़ीर का ओहदा संभाला था और सफारती रस्म के मुताबिक उन्हें अपने कागजात सदर को पेश करने थे। लेकिन 9/11 के पेश नज़र इस मुलाकात की अहमियत और नौइयत कुछ से कुछ हो चुकी थी। मुसन्निफ स्टीव कोल ने अपनी किताब डायरेक्टरेट एस में लिखा है कि जनरल मुशर्रफ से मुलाकात के आगाज़ पर हेलो हाय के फ़ौरन बाद चैम्बरलैन ने अपनी टाइप शुदा मुतालबाती फहरिस्त निकाली और पढ़ कर सुनाने लगी। नंबर 1, अलकायदा के एहलकारों को सरहद पार करने से रोक दो और पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान जाने वाले तमाम असले की तरसील भी रोक दो। उसामा बिन लादेन के लिए हर किस्म की लॉजिस्टिक इमदाद बंद कर दो। नंबर 2, अमरीकी जंगी जहाज़ों को मुल्क के ऊपर से गुजरने और उतरने की मुकम्मल आज़ादी दो। नंबर 3, अमरीका को पाकिस्तानी फ़िज़ाई और बहरी अड्डे और सरहदें हस्ब ज़रूरत इस्तेमाल करने की इजाज़त दो। नंबर 4, मुश्तबा दहशतगर्दों के बारे में इंटेलिजेंस और इमिग्रेशन की मालूमात फ़राहम करो। नंबर 5, 9/11 के हमलों की अवामी मज़म्मत करो। नंबर 6, तालिबान की हर किस्म की ईंधन की फराहमी बंद कर दो और पाकिस्तानी रज़ाकारों को सरहद पार करके अफ़गानिस्तान में दाखिल होने से रोक दो। नंबर 7, अगर साबित हो जाए कि 9/11 में उसामा बिन लादेन का हाथ है और तालिबान उसामा को पनाह दिए हुए हैं, तो तालिबान के साथ सफारती ताल्लुकात ख़त्म कर दो। चैम्बरलेन को ये फहरिस्त अमरीकी वज़ीर दिफ़ा कोलन पॉल और नायब वज़ीर दिफ़ा रिचर्ड आर्मिटेज ने भेजी थी और साथ ये ताकीद भी की थी कि आखिर में ये ज़रूर पूछना कि आप हमारे साथ हैं या खिलाफ। जनरल मुशर्रफ ने चैम्बरलेन की फहरिस्त सुनकर जवाब दिया, मैं आपके साथ हूँ, खिलाफ नहीं हूँ। इसके बाद उन्होंने माजी में अमरीका की जानिब से की जाने वाली वादा शिकनियों के गिले शिकवे शुरू कर दिए। चैम्बरलेन ने मुशर्रफ की बात दरमियान में काट दी। जनरल मुशर्रफ, मैंने आपकी तरफ से वो बात नहीं सुनी जो मुझे अपने सदर को बतानी है। मुशर्रफ ने कहा, ठीक है, हम आपकी हर मुमकिन मदद करेंगे। इत्तफाक की बात है कि ISI के सरबराह जनरल महमूद अहमद इन दिनों अमेरिका के दौरे पर गए हुए थे और 9/11 की सुबह वाशिंगटन में मौजूद थे। जनरल मुशर्रफ अपनी किताब इन द लाइन ऑफ फायर में लिखते हैं कि मुझे जनरल महमूद ने फ़ोन करके बताया कि रिचर्ड आर्मिटेज ने उन्हें धमकी दी है और कहा है कि अगर आपने दहशतगर्दों का साथ दिया तो हम बमबारी करके आपको पत्थर के दौर में पहुंचा देंगे। रिचर्ड आर्मिटेज साहब का थोड़ा सा तारफ़ भी हो जाए कि वो सफारतकारी के मैदान में कदम रखने से पहले फ़ौजी रह चुके थे और उन्होंने वियतनाम की जंग में भी हिस्सा लिया था। वो शक्ल से डिप्लोमेट कम और बॉक्सर ज़्यादा लगते थे और नायब वज़ीर बनने के बाद भी वेट लिफ्टिंग किया करते थे। अलबत्ता आर्मिटेज ने ऐसी किसी भी धमकी से इनकार किया था। अमरीकी टेलीविज़न चैनल को 2006 में एक इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा था कि उनके अल्फाज को गलत तरीके से पेश किया गया है। मैं फ़ौजी ताकत के इस्तेमाल की धमकी नहीं देता जब तक कि इसे पूरा ना किया जा सके। सदर बुश ने भी इस धमकी से लाइल्मी का इजहार करते हुए कहा था कि मैंने पहली बार ये बात अखबार में पढ़ी और मुझे अल्फाज की सख्ती पर हैरत हुई। सदर मुशर्रफ अपनी किताब में आगे चलकर लिखती हैं कि ये हैरान कुन हद तक नंगी धमकी थी और जाहिर था कि अमेरिका ने बदला लेने का फ़ैसला कर लिया था। मुशर्रफ लिखते हैं कि ये मेरे लिए फ़ैसले की घड़ी थी। अमेरिका इतना ताकतवर था कि वो हमारी फ़ौज को तहस नहस कर सकता था। हमारे पास तेल नहीं था कि हम अपनी मईशत को सहारा दे सकते और ना ही हमारे अवाम ऐसे थे कि जो किसी मुश्किल घड़ी में एक साथ खड़े होते। मज़ीद ये कि भारत ने पहले ही अमेरिका को अड्डे देने की पेशकश कर दी थी। अगर हम साथ ना देते तो अमेरिका ये पेशकश कबूल कर लेता। लेकिन दोस्तों, इसके साथ साथ ही मुशर्रफ के जहन में ये भी चल रहा था कि तालिबान इसके बारे में क्या सोचेंगे। पाकिस्तान सऊदी अरब और अरब अमारात के बाद तीसरा मुल्क था जिसने तालिबान की हुकूमत को तस्लीम कर रखा था
اور پاکستان میں افغانستان کا سفارت خانہ کام کر رہا تھا، تاہم انہیں فیصلے تک پہنچنے میں دیر نہیں لگی۔ وہ اپنی کتاب میں لکھتی ہیں کہ اب وقت آ گیا تھا کہ ہم طالبان سے دامن چھڑا لیں۔ ویسے بھی ان کا امریکہ سے کوئی مقابلہ نہیں تھا۔ ہم کیوں اپنا قومی مفاد ایک دقیانوسی حکومت کے ساتھ نتھی کریں جس سے شکست ہونے والی تھی۔ مشرف کہتے ہیں کہ یہی وہ فوجی اور بے رحمانہ تجزیہ تھا جو میں نے کیا۔ مشرف نے لکھا ہے کہ ہم نے مطالبات مشروط طور پر مانے۔ مثلا مطالبہ 2 کے تحت امریکہ نے پاکستانی فضا کے غیر مشروط استعمال کی اجازت مانگی تھی، مگر ہم نے صرف ایک فضائی راہداری دی جو حساس علاقوں سے پرے ہٹ کر تھی۔ اسی طرح مطالبہ 3 کے مطابق امریکہ نے تمام فضائی اور بحری اڈے مانگے تھے، ہم نے صرف 2 فضائی اڈے یعنی شمسی اور جیکب آباد دیے۔ اس کے برعکس معروف امریکی صحافی باب اپنی کتاب بش ایٹ وار میں لکھتے ہیں کہ کولن پاول نے مشرف کو فون کر کے یہی مطالبات دہرائے، اور اس وقت پاول کو سخت حیرت ہوئی جب مشرف نے ساتوں کے ساتوں مطالبات بے چوں و چراں تسلیم کر لیے۔ خیر اس کے بعد جنرل مشرف نے کور کمانڈروں کی میٹنگ اور کابینہ کے اجلاس میں یہ مطالبے اور اپنا فیصلہ دہرایا، اور اس کے عواقب و نتائج پر اپنے تجزیے کی روشنی ڈالی اور لوگوں کے دلوں میں پیدا ہونے والے شکوک و شبہات دور کیے۔ اس کے بعد انہوں نے بقول اپنے دانشوروں، ایڈیٹروں، ممتاز کالم نگاروں، تعلیمی شخصیات، طلباء، قبائلی مشران اور مزدور یونینوں کے سربراہوں سے ملاقات کر کے انہیں صورتحال سے آگاہ کیا۔ کالم نگار الیاس شاکر نے لکھا ہے کہ اخباروں کے مدیروں کی اس طرح کی ایک مجلس میں نوائے وقت کے مدیر مجید نظامی نے اعتراض کیا کہ جنرل صاحب آپ نے بش نہیں بلکہ پاول کی ایک کال پر سرنڈر کر دیا۔ اس جواب پر مشرف نے کہا اگر میری جگہ آپ ہوتے تو کیا کرتے؟ مجید نظامی نے جواب دیا میں اپنا کام کر رہا ہوں، اگر آپ بھی اپنا کام کر رہے ہوتے تو یہ مشکل پیش نہ آتی۔ پرویز مشرف نے اصرار کیا کہ نہیں، فرض کیجیے آپ ہوتے تو کیا کرتے؟ جواب ملا کہ میں ٹائم گین کرتا اور کہتا کہ اس وقت نہ اسمبلی ہے نہ کیبنٹ، اور پھر کچھ دوست ممالک سے بھی مشورے کرنے ہوں گے، یعنی چین، سعودی عرب، انڈونیشیا، ملائیشیا سے مشورہ کروں گا۔ خیر ہر طرف سے مطمئن ہو کر جنرل مشرف نے 19 ستمبر کو ٹیلی ویژن پر خطاب کر کے قوم کو اعتماد میں لیا، اور یوں افغانستان میں پاکستان امریکہ اشتراک شروع ہوا جو لگ بھگ 20 برس جاری رہا۔ لیکن آخر کار امریکہ 23 خرب ڈالر ضائع کر کے اور 3000 کے قریب فوجی مروا کر افغانستان سے رخصت ہو گیا، اور وہی طالبان جن کو جڑ سے اکھاڑنے کی امریکہ نے ہر ممکن کوشش کی دوبارہ اقتدار میں آ گئے۔ پاکستانی حکومت کا کہنا تھا کہ امریکہ نے افغانستان سے جاتے جاتے کوشش کی تھی کہ اسے پاکستان میں فوجی اڈے مل جائیں جہاں سے وہ افغانستان میں کارروائیاں کر سکے، مگر حکومت نے منع کر دیا اور وزیر اعظم عمران خان نے ایبسلیوٹلی ناٹ کی پالیسی متعارف کروائی، جس کے تحت انہوں نے جون میں امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ میں لکھا کہ امریکہ کا ساتھ دینے کی وجہ سے پاکستان کو شریک جرم قرار دیا گیا، جس کی وجہ سے ہمارے ملک میں تحریک طالبان پاکستان اور دوسری تنظیموں کی جانب سے دہشت گردی کا نشانہ بنایا گیا۔ انہوں نے مزید لکھا کہ اگر ہم امریکہ کو اپنے ملک میں اڈے دے دیں تو پاکستان کو ایک بار پھر دہشت گردوں کے غیظ و غضب کا نشانہ بننا پڑے گا، اس لیے ہم امن کے شراکت دار تو ہو سکتے ہیں، جنگ کے نہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔